बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ुबैर उमर साहब की वीडियो बहुत ज़ेर बहस है। ट्विटर पर भी मैंने इस पर अपनी राय का इजहार किया, फिर मुख्तलिफ आरा आई और इसका फ़ायदा ये होता है कि मुख्तलिफ नुक्ता है नज़र सामने आ जाते हैं और फिर मुझे एक वीलॉग बनाने में या वीडियो में अपनी बात कहने में और उसकी वजाहत करने में ज़रा और आसानी हो जाती है। ज़ाहिर ज़ुबैर उमर साहब की वीडियो में बादियुन नज़र में जो कुछ हुआ, उसे कोई भी डिफेंड नहीं कर सकता, उसका कोई भी दिफा नहीं कर सकता, लेकिन उससे जो पहलू निकाले जा रहे हैं उस पर ज़रूर बात की जा सकती है। इस पर ज़रूर बात की जा सकती है कि वीडियो किन हालात में रिकॉर्ड हुई। इस वीडियो में जो खातून मौजूद है वो खातून कौन थी, उस खातून का इस वीडियो को रिकॉर्ड करने का क्या मकसद था, क्या उस खातून की बाहमी रजामंदी से सब कुछ हो रहा था जो इस वीडियो के अंदर हमने देखा, क्या उस खातून को वाकई ब्लैकमेल किया जा रहा था या फिर खुदा न खास्ता उसे नौकरी का झांसा दिया गया था, या किसी भी तरह से उसे मजबूर करके बिस्तर पर लाया गया था, अपने इख्तियार का कोई नाजायज़ इस्तेमाल किया गया था। ये बहुत सारे वो सवालात हैं जिनके जवाब आने चाहिए, और उन जवाबात की रोशनी में फिर हमें इस वीडियो को परखना चाहिए। जब मैंने इस वीडियो के हवाले से अपनी राय का इजहार किया कि मेरा ख्याल है कि ये एक ऐसी वीडियो है कि जिसमें बज़ाहिर बादियुन नज़र में लड़की पर कोई ज़ोर ज़बरदस्ती होती हुई दिखाई नहीं दे रही, और हमें इस मामले को बहुत ज़्यादा उछालना नहीं चाहिए या इस मामले पर बहुत ज़्यादा बात नहीं करनी चाहिए। या कम से कम इतना ज़रूर होना चाहिए कि सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पर इस वीडियो पर कमेंट ना करें। इंसानी बुनियाद पर, पाकिस्तानी माशरे का एक फ़र्द होने की बुनियाद पर जो भी आप अपनी राय समझते हैं आप ज़रूर दीजिए, लेकिन सिर्फ इसलिए कि चूंकि इसका ताल्लुक फलां पार्टी से है और मेरा ताल्लुक फलां पार्टी से है तो अब आया है ऊंट पहाड़ के नीचे तो अब रगड़ा दे दो सारे मिलके, ये वजह नहीं होनी चाहिए। जेन्युइनली जो भी आप समझते हैं इस वीडियो पर कमेंट करना वो जरूर करें, मगर चूंकि फलां सहाफ़ी चूंकि फलां टेलीविजन चैनल से है और वो चैनल मुझे पसंद नहीं, इसलिए उसकी कोई वीडियो या उसकी कोई तस्वीर आ गई है तो बस अब रगड़ा दे देते हैं उसको। या मिसाल के तौर पे कोई सियासतदान किसी दूसरी जमात से है जो कि मुझे पसंद नहीं है तो उसका कोई स्कैंडल आ गया है तो इसलिए उसको रगड़ा दे दें। या मिसाल के तौर पे कोई अदीब, कोई दानिश्वर, कोई भी सहाफ़ी चूंकि वो मेरे नज़रिए के ख़िलाफ़ बात करता है या फ़लाँ वक्त में उसने मेरी राय के मुखालिफ कोई राय दी थी, आज उसकी कोई चीज़ सामने आ गई है तो अब तो मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। तो जेन्युइनली उसूलों की बुनियाद पर चीज़ों को परखना चाहिए। तो जब मैंने ज़ुबैर उमर साहब की वीडियो के हवाले से कहा कि इसको सियासी मुखालफत से या सियासी इनाद से या सियासी दुश्मनी से दूर रखना चाहिए, तो कुछ लोगों ने कहा कि जी आप भी तो यही काम करते हैं, सरेआम में भी ज़ाहिर है आप यही काम करते हैं कि लोगों की वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं और उसकी बुनियाद पर फिर आप उनको बेनकाब करते हैं। तो बस इस ही फ़र्क को समझने की ज़रूरत है। देखिए, जहां इस वीडियो को रिकॉर्ड किया गया और एक एंगल से नहीं 2-3 एंगल से रिकॉर्ड किया गया और आई थिंक एक से ज़्यादा मरतबा रिकॉर्डिंग की गई है, वहीं क्या ये मुमकिन नहीं था कि अगर वो उस खातून को जो बाद में ब्लर्ड चेहरे के, मैं ये नहीं कहता कि खातून अब चेहरा बिल्कुल पूरी दुनिया के सामने ले आए और आके वो कहे कि जनाब मैं फलां हूँ और ये मेरी शनाख्त है और मुझे इन्होंने ब्लैकमेल किया या मुझे झांसा दिया, बिल्कुल नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। खातून की शनाख्त बिल्कुल खुफिया रहनी चाहिए। लेकिन अगर वो खातून उस सारे अमल की रिकॉर्डिंग कर सकती थी या उस खातून के साथ मिले हुए जो भी अनासिर थे वो ये सारी रिकॉर्डिंग कर सकते थे जो कुछ ज़ुबैर उमर साहब उस खातून के साथ कर रहे हैं और बस बज़ाहिर बिल्कुल रजामंदी के साथ कर रहे हैं, तो फिर ज़ुबैर उमर साहब से ज़ाहिर उससे पहले उसकी कोई ना कोई गुफ्तगू हुई होगी जिसमें ज़ुबैर उमर साहब ने उसको नौकरी का झांसा दिया होगा, जिसमें ज़ुबैर उमर साहब ने उसको डराया धमकाया होगा, जिसमें ज़ुबैर उमर साहब ने उसको मजबूर किया होगा, जिसमें ज़ुबैर उमर साहब ने उसको ब्लैकमेल किया होगा। कहीं ना कहीं फ़ोन पे, व्हाट्सएप पे, आमने सामने कोई ना कोई बात तो हुई होगी, उसका कोई ना कोई रिकॉर्ड तो होगा। जहां ये वीडियो रिकॉर्ड की जा सकती है वहां वो सारी चीजें भी तो रिकॉर्ड की जा सकती थी, और अगर वो चीजें रिकॉर्ड पर आ जाएं तो पूरी कौम बिल्कुल ज़ुबैर उमर साहब के खिलाफ होनी चाहिए। अभी भी जाहिर है उनके इस अमल का कोई दिफा नहीं कर रहा, लेकिन बुनियाद हमें मजबूत करनी चाहिए। सरेआम में हम क्या करते हैं कि किसी भी मजबूर बेबस लड़की को जिसके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता तब तक हम उसकी भी मदद नहीं करते जब तक वो जिस पर इल्जाम नहीं लगा रही होती कि इस शख्स ने मुझे ब्लैकमेल किया या इस शख्स ने मुझे नौकरी का झांसा दिया। आप निकाल कर देख लीजिए सारे प्रोग्राम, आपको हर प्रोग्राम में मिलेगा कि हम बाकायदा उस लड़की के साथ या तो अपने किसी नुमाइंदे को या अपनी किसी खातून नुमाइंदा को अटैच करते हैं, उसे खुफिया कैमरे देते हैं, फिर वो सारी गुफ्तगू रिकॉर्ड होती है जिसमें लड़का या मर्द
یہ باقاعدہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ اگر تم میرے ساتھ نہیں ملو گی، اگر میرے ساتھ تعلقات نہیں رکھو گی تو تمہاری ویڈیوز اپلوڈ کر دوں گا، یا اسے مار پیٹ رہا ہوتا ہے، اور جب تک وہ ثبوت ہمارے پاس نہیں آتے تب تک ہم اس شخص کو نہیں پکڑتے. یا مثال کے طور پر اگر کسی بھی جگہ پر، کسی آفس میں، کسی دفتر میں یہ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ مجھ سے دوستی کرنی پڑے گی نوکری کے لیے اور یہ کرنا پڑے گا، یا دست درازی کی جاتی ہے عورت سے اور اس کی ویڈیو ریکارڈنگ کرتے ہیں، تب اس شخص پر ہاتھ ڈالتے ہیں. کوئی ایک پروگرام دکھا دیجئے کہ جہاں ہم نے کسی کی بھی نجی زندگی میں مداخلت کی ہو، یا کسی ایسے معاملے میں مداخلت کی ہو جب بظاہر دونوں خاتون اور مرد رضامندی کے ساتھ یہ کام کر رہے ہو. ظاہر یہ بھی غلط ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں بالکل معیوب ہے، نامناسب ہے. لیکن میرا خیال ہے معاشرے کی ترجیح وہ ہونی چاہیے جہاں مجبور کیا جا رہا ہو کسی بھی دوسری خاتون کو. تو میرا خیال ہے اس معاملے کو بھی اسی پر پرکھنا چاہیے. پھر یہ بھی کہا گیا کہ جی آپ بھی تو، اگر آپ اس معاملے کو برا، میں نے پھر کہا کہ میں اس معاملے کو ایسا نہیں کہ برا نہیں سمجھتا. مثال دی گئی کہ آپ نے بھی تو بہت سارے فحاشی کے اڈوں پہ ریڈ کیا، سوائے ایک پروگرام کے. 1000 بار میں یہ وضاحت کر چکا جس میں کانٹینٹ کی گرپ میرے پاس نہیں تھی. اس وقت ظاہر بہت ابتدائی ایام تھے، پروڈیوسر ڈیسائیڈ کیا کرتے تھے. ہم نے ایک بیوٹی پارلر پر ریڈ کیا جہاں فحاشی کا کام ہو رہا تھا. وہاں بھی ان کے چہروں کو چھپایا گیا، اور اس خاتون کو جو یہ کام کر رہی تھی اس کو میں نے کہا کہ میں آپ کو ذاتی طور پہ نوکری کی پیشکش کرتا ہوں. مگر ظاہر ہے بعد میں انہوں نے اس نوکری کو، پیشکش کو اویل نہیں کیا. مگر اس معاملے میں بھی اس پروگرام کے بعد سے آج تک 9 سال ہونے کو آ گئے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، حلفاً کہتا ہوں، خدا کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، اور سارے پروگرام ریکارڈ پر موجود ہیں کہ ہم نے آج تک کسی فحاشی کے اڈے پر ریڈ نہیں کیا جہاں لڑکیاں کسی مجبوری کے تحت یا پھر اپنی مرضی کے تحت یہ کام کر رہی ہیں، سوائے اس کے کہ جب تک کسی لڑکی نے ہمیں خود مدد کے لیے نہیں بلایا، سوائے اس کے کہ جب تک کسی لڑکی کو اس کے ماں باپ نے، اس کے گھر والوں نے، اس کے رشتہ دار نے، اس کے بوائے فرینڈ نے زبردستی بیچ نہیں دیا کسی جسم فروشی کے اڈے پر، یا اسے اغوا کر کے وہاں نہیں لایا گیا اور وہ وہاں کام نہیں کرنا چاہتی اور اس نے ٹیم سریام کو مدد کے لیے پکارا. اس کے لیے بھی پہلے ہم نے میک شور کیا کہ اس لڑکی کی کوئی ایسی ویڈیو موجود ہو ہمارے پاس جس میں وہ مدد کی اپیل کر رہی ہو، تاکہ ایسا نہ ہو کہ جب ہم اس فحاشی کے اڈے میں جائیں اس کو ریکور کرنے کے لیے تو ہمیں کسی طرح کی سبکی کا سامنا ہو. اور پھر جب ہم کسی ایسے اڈے پر گئے، پروگرام ریکارڈ پر موجود ہے، کسی دوسری خاتون کو ہم نے نہ دکھایا ٹیلی ویژن کے اوپر، نہ ہی اس سے کسی طرح کا کوئی سوال کیا، سر پہ ہاتھ رکھا اور ان سے کہا کہ بھائی کوئی نکلنا چاہتا ہے اپنی مرضی سے تو ٹیم سریام کی مدد حاصل ہے، اور جو اپنی مرضی سے یہ کام کرنا چاہتا ہے آپ جانے خدا جانے. اگین اس بات کو برا سمجھتے ہوئے، لیکن ظاہر ہے کچھ حدود و قیود ہونی چاہیے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس ویڈیو کو بھی اسی انداز میں پرکھنا چاہیے کہ جو یہ ویڈیو ریکارڈ کر سکتے تھے وہ جھانسا دینے والی باتیں بھی ریکارڈ کر سکتے تھے، وہ بلیک میل کرنے کی باتیں بھی ریکارڈ کر سکتے تھے. اور اگر ایسا ہو تو پھر ظاہر ہے سب لوگوں کو اس کی مخالفت کرنی چاہیے. ابھی بھی دیکھتے ہیں ان کی پارٹی ان کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے. ان کے اس عمل کے حق میں کوئی بات نہیں کی جا سکتی. ہاں اس ویڈیو کا فورنزک ضرور ہونا چاہیے، اس ویڈیو کے سارے حقائق ضرور سامنے آنے چاہیے. صرف ایک طرفہ بات نہیں کی جانی چاہیے، اور وہ ایک طرفہ بات بھی صرف اور صرف آپ کی اپنی سیاسی وابستگی کی بنیاد پر. اور انفارچونیٹلی ماضی میں اور آج کل یہ بہت ہونے لگا کہ دوسرے کی کوئی چیز سامنے آ گئی ہے تو رگڑ دو، اپنے والے کی کوئی چیز سامنے آ گئی ہے تو اس کے لیے پھر 1000 دلیلیں گھڑنا شروع کر دو. تو اس معاملے کو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں بالکل ایک پاکستانی کے طور پہ، ایک اچھے معاشرے کے فرد کے طور پر پرکھنا چاہیے، نہ کہ کسی سیاسی جماعت کے سوشل میڈیا ورکر کے طور پر. اللہ ہم سب کو حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے. یہ بات یاد رکھیے، ہم میں سے کوئی بھی فرشتہ نہیں ہے. اگر اس طرح کے ذاتی عملوں کی بات کی جائے تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ہی ہم میں سے کوئی ایسا ہوگا جو بچا نہیں ہوگا. اگر خدا کے کیمرے نے سب ریکارڈ کیا ہوا اور وہ ریکارڈنگ کبھی سامنے آ گئی جو کہ بروز حشر سامنے آئے گی، تو ہم میں سے کسی کو بھی شاید منہ چھپانے کی جگہ نہ ملے. تو اللہ تعالیٰ سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے. اپنا خیال رکھیے، اینڈ اگین کوشش کیجئے کہ اپنی رائے کو آپ سیاسی وابستگیوں سے بالا تر رکھیں. پاکستان زندہ باد.